अस्सलाम वालेकुम। अतहर मलिक मीडिया के साथ मैं हूं अतहर मलिक। नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हर खबर के अंदर छुपी खबर ही असल में खबर होती है और उस पर हम आपके सामने अपना तज्जिया रखते हैं। आज की सबसे बड़ी खबर, बल्कि आज की सबसे बड़ी खुशखबरी, अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि पिछले 50 बरसों में सबसे बड़ी जो खुशखबरी वो हमें नसीब हुई है, किस शक्ल में है? वो ये है कि पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब के दरमियान मुश्तरका दिफाई मुआहदा, वो उस पर एग्री कर लिया है। तीनों ममालिक ने उस पर दस्तखत हो गए हैं और इसकी जो सबसे बड़ी जो शिक है वो ये है कि एक मुल्क पर हमला, तीनों ममालिक पर हमला तसव्वुर होगा। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ये मुआहदा पहले से मौजूद है, दिफाई जो स्ट्रेटेजिक डिफेंस स्ट्रेटेजिक मुआहदा, लेकिन अब उसमें तुर्किया भी शामिल हो गया है। और इस पर ये नहीं है कि आन ही की आन में ये मुआहदा तय पा गया और इस पर तीनों ममालिक मक्का मुकरमा में उन्होंने सिग्नेचर कर दिए। नहीं, इस पर खासा वक्त लगा है। इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस, उन पर बहुत गुफ्तगू हुई है और कमोबेश एक बरस इस सारी एक्सरसाइज पर लगा है। वो कहते हैं ना, वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। यहाँ थोड़ा सा तसरुफ है दूसरे मिसरे में कि वक्त करता है परवरिश बरसों, मुआहिदा एकदम नहीं होता। लेकिन इसको नाम तो दिया गया है मुश्तरका दिफाई मुआहदा, लेकिन मैंने इसको अपने तौर पर जो नाम दिया है वो है मक्का मुकरमा अमन मुआहदा। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत सिग्निफिकेंट इसमें आप देख सकते हैं कि एक तो ये मक्का में हुआ और सबसे बड़ी बात है बैतुल्लाह की हदूद में हुआ। वैसे तो यानी उसके कुर्ब जवार में इसे हम कह सकते हैं। आपके इल्म में है कि सऊदी अरब का जो दारुल हुकूमत है वो रियाज है। असूली तौर पर इस मुआहदे को रियाज में होना चाहिए था, लेकिन तीनों ममालिक ने इतना खूबसूरत पैगाम दिया है पूरी दुनिया को और कि मक्का मुकरमा में इसका इसके जो सिग्नेचर हुए हैं उस हवाले से। अब कैसे ये अल्लाह पाक ने मक्का मुकरमा को अमन का शहर करार दिया है। कुरान मजीद में सूरत अल तैन आयत नंबर 3 में मक्का मुकरमा को अल बिलादुल अमीन यानी अमान वाला शहर या अमन का शहर फरमाया गया है। मक्का मुकरमा जहां अमन और सलामती को बुनियादी अहमियत है, वहां से इस मुआहदे पर दस्तखत होना ये पूरी दुनिया के लिए एक पैगाम है कि इसी जगह से, मक्का मुकरमा से ही पूरी दुनिया में अमन के का सरचश्मा फूटेगा और इसका आगाज हो गया है। इसे आप दिफाई मुआहदा कहें, जो कहें, लेकिन ये मक्का मुकरमा अमन मुआहदा है। अच्छा, अब इसकी हम जो अहम जो नकात हैं उन पर हम बात करते हैं। उसमें लिखा है कि कलेक्टिव डेटरेंस। अच्छा, ये मुश्तरका एक डेटरेंस है, ये ऑफेंसिव नहीं है। लोग इसे इस्लामी नेटो बगैर सोचे समझे कहे जाते हैं। और खुदा का खौफ करो, नेटो वजूद में आया था एक सोवियत यूनियन के खिलाफ, लेकिन ये किसी के खिलाफ नहीं है। इवन मैं तो यहां तक कहता हूं कि जो दुश्मन ममालिक हैं उनको भी अमन फराहम करेगा ये मुआहदा। ये उनको भी दोस्त बनाएगा, उनको भी दोस्ती के दायरे में लाने का एक बहुत बड़ा जरिया साबित होगा। इसीलिए ये कलेक्टिव, इसे डेटरेंस कहा गया है।
डेवलपिंग जॉइंट प्रोजेक्ट्स इन द डिफेंस इंडस्ट्री, ये देखें डिफेंस इंडस्ट्री में जॉइंट उनका सारा लाहेमल होगा। जो भी प्रोजेक्ट्स बनेंगे वो तीनों इसको इस्तेमाल कर सकेंगे। तीसरा बड़ा अहम है, टारगेट्स नो कंट्री एंड इज ओपन टू द पार्टिसिपेशन ऑफ ऑल ब्रदरली कंट्रीज। यानी इसमें एक शिक ये भी रखी गई है, बताया गया है कि किसी के खिलाफ नहीं है, लेकिन जो दोस्त ममालिक हैं, जो जिनके साथ बिरादराना ताल्लुकात हैं हमारे, उनके लिए इस मुआहदे में शमूलियत की दावत दी गई है। इसको समझने की जरूरत है। और इसके बाद मिस्र, मिस्र के बाद कतर, इवन मैं तो कहता हूं कि यूएई भी सरे दस्त वो नहीं आएगा, लेकिन यूएई को एक ना एक दिन आना पड़ेगा। और अगर इसको ईरान अपने खिलाफ कोई मुआहदा समझता है तो ये उसकी बहुत बड़ी गलत फहमी होगी। ये ईरान के खिलाफ बिल्कुल नहीं है, बल्कि इस मुआहदे से अमेरिका को बेदखल होने में मदद मिलेगी। एक चीज का तो आप पूरी श्योरिटी हो गई ना, वो बल्कि मैं तो ये कहता हूं कि कुब्बे को लात रास आ गई, मुहावरा बना हुआ है। अच्छा, कुब्बा कौन था? ईरान। अमेरिका और इसराइल ने मुश्तरका लात मारी, वो खड़े हो गए एक कौम की तरह। और अब उनके खुशहाली के दौर का आगाज इंशाअल्लाह होने लगेगा। इस मुहावरे को थोड़ा सा तब्दील कर लेते हैं। मैं कहता हूं कुब्बे को जब सिर्फ जब कुब्बे को लात पड़ी तो उसका कुब नहीं निकला, देखने वाले कुब्बों का भी कुब निकल आया। ये बड़ी अजीबो गरीब बात आपको महसूस होगी, क्योंकि ये भी कुब्बे थे। ये खलीजी ममालिक हो गए, सऊदी अरब हो गए, ये अपने दिफाई हवाले से कुब्बे थे। इनका कुब निकला हुआ था। इनके पास तेल की दौलत थी, इनके पास सोने चांदी जवाहिर बेपनाह थे, लेकिन ये अपना दिफा करने में माजूर थे। और इन्होंने इसी वजह से कई डेकेड्स तक इसको पाला, अमेरिका को। और वहां जो फौजी अड्डे कायम किए, उनकी तनख्वाहें जारी हुई, उनके अल्ले तल्ले जारी हुए। लेकिन एंड रिजल्ट क्या हुआ कि जब ईरान ने जवाबन खलीजी ममालिक और सऊदी अरब पर हमला किया तो टाई टाई फिश हो गया। सारा खादा पीदा उन्हें रोड़ दिता अमेरिका ने। और जाकर सिर्फ एक जो मुल्क है इसराइल, उसके साथ जाकर खड़ा हो गया। इस मौके पर सऊदी अरब और खलीजी ममालिक जो अहम ममालिक हैं, उन्होंने सोचा कि अब हम अपना दिफा, और सबसे अहम बात यह है कि कौमें अपना दिफा खुद करती हैं, वो हेल्प ले लेती हैं। वो जैसे कहते हैं ना, हाथ पवा, जैसे हमने अपनी लड़ाई इंडिया से खुद लड़ी, ये पिछले बरस की बात है। हाँ, उन्हें जो चाइना है उन्हें हाथ पवाया है, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। लोकी ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਥ ਪਵਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਫਾ ਨਹੀਂ ਕਾਂਦੇ ਕਰਦੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਚਪੇੜਾਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ हमले नहीं सहंदे। ये बहुत अहम बात है। इसलिए अब इन्होंने कहा कि हम नहीं, ये मजीद बर्दाश्त नहीं करेंगे। कितने अरसे से मैं कह रहा हूं कि अब इसको अपना माल असबाब बोरिया बिस्तर गोल पर करना पड़ेगा अमेरिका को, और जो अपना टीन टप्पर उठाना पड़ेगा। मुआहिदा देखें, अमेरिका, मैंने पहले भी कहा है, अमेरिका बिल्कुल नाकाम हो चुका है। अब कोई भी अमेरिका के किसी जो धमकी है या कोई तरगीब है, उसके जेरे असर आने वाला कोई भी मुल्क नहीं है। खलीजी ममालिक, उन्हें पूरा पता चल गया है कि अमेरिका क्या है, इसराइल क्या है।
اور ایون انڈیا کا بھی پتہ چل گیا. انڈیا کی بات میں بعد میں کروں گا. اچھا، اب ان تینوں کا کتنا حسین امتزاج ہے یہ جو ٹرائی کا ہے. ترکی کی دفاعی ٹیکنالوجی وہ کمال ہے، اور لیڈنگ اس کی چند جو کمپنیز ہیں وہ انٹرنیشنل معیار پر پورا اترتی ہیں، بلکہ وہ ان کو بیٹ بھی کرتی ہیں. دنیا کی جدید ترین ٹیکنالوجی میں ترکیہ کا بہت اہم ہے، اور ان کے خاص طور پر ڈرونز بھی دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک وہ ڈرونز جو دفاع میں استعمال ہوتے ہیں، اور ایک ڈرونز وہ جو حملہ کرتے ہیں. ترکی نے اس صنعت میں بہت عروج پایا ہے. ٹیکنالوجی کس کی ہو گئی؟ ترکیہ کی. اچھا، پاکستان کی تینوں مسلح افواج، وہ زمانہ امن ہو زمانہ جنگ ہو، انہوں نے اپنا لوہا منوایا ہے. وہ زمینی فوج ہو، وہ بحری فوج ہو، وہ فضائیہ ہو، انہوں نے. اور سب سے بڑی بات جو اس پر ایک اور تڑکا ہے وہ ہے پورے عالم اسلام میں واحد جو ایک ایٹمی قوت کا، ایٹمی صلاحیت کا حامل ایک ہی ملک ہے، اور وہ پاکستان ہے. اچھا، سعودی عرب انرجی میں اور اکانومی میں اس کا کوئی نیب البدل نہیں ہے. انرجی کے حوالے سے بھی اس کے پاس وافر ذخائر ہے، اور اس کی اکانومی بہت سٹرینتھن ہے. یہ تین چیزیں مل جائیں، یہ تین عناصر مل کے ایک ایسی ناقابل شکست قوت بنتی ہیں کہ ان کی طرف پھر کوئی آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا، اور یہ ضامن ہوں گے پوری دنیا میں امن قائم کرنے کا. اسی لیے میں نے اس کا نام رکھا ہے مکہ مکرمہ امن معاہدہ. دیکھیں، ترک ایک جنگجو قوم ہے. ایک وہ صدیوں سے وہ جنگیں لڑتی آئی ہے، اور ان کے 3 کانٹیننٹس پر حکومتیں انہوں نے رکھی ہیں اپنی. صدیوں پر محیط ان کی تاریخ ہے. اچھا، اب ایک جو میں شروع میں بات کی کہ اس کا بہت خوشخبری ایک اور طرح سے اسے دیکھیں تاریخ کے تناظر میں. جیسے میں نے کہا نا کہ ترکی کی صدیوں پر محیط ایک تاریخ ہے، اور یہ جنگجو قوم ہے. جب آٹومنز امپائر کا دور تھا تو السعود کا ایک فیملی کا ایک بہت بڑا بزرگ تھا. اسے آٹومنز نے اپنی فوجیں بھیج کر اس کو وہ لے کر آئے ترکیہ میں، اور جو آیا صوفیہ ہے اس کے سامنے اس کی گردن اتاری گئی. وہاں سے ایک بیڈ بلڈ شامل ہے، اور یہ اوپر سے جو کچھ بھی ہو، لیکن آل سعود اور ترکوں کے درمیان ایک بیڈ ٹیسٹ ہے. اس مشترکہ دفاعی معاہدے کا سب سے بڑا جو ایک اچھا پہلو ہے کہ وہ ختم ہو گئی ہے. وہ اناج، وہ دشمنی ختم ہو گئی ہے، اور ایک نئے سفر کا، ایک نئے عزم کے ساتھ نئے سفر کا آغاز ہوا ہے. اب آتے ہیں ہم اپنے جو ازلی دشمن اور ہمارا جو ہمسایہ بھی ہے بدقسمتی سے. اس میں جب یہ مشترکہ دفاعی معاہدہ ہوا ہے تو بھارت میں صف ماتم بچھ گئی ہے. میں بہت عرصے سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ ایک وقت وہ آئے گا کہ جب انڈیا اس ریجن میں، اس خطے میں اجنبی ہوگا. دیکھیں کس طرح اجنبی ہوگا. پاکستان ازلی دشمن، ایران کے ساتھ جو اب اس نے سلوک کیا ہے حالیہ جنگ کے دوران، اور اس نے اپنا سارا جو وزن ہے وہ اسرائیل کے پلڑے میں ڈال دیا. چین کے ساتھ اس کی سرحدی دشمنی آج کے دن تک قائم ہے. وہ زیادہ سے زیادہ افغانوں کو، اور افغان بھی وہ جو کہ انتہا پسند ہیں، طالبان ہیں، ان کو وہ اپنے ساتھ ملاتا ہے. امریکہ نے جب اس ملک، اس خطے سے اس نے بے دخل ہونا ہے تو اجنبی کون رہ جائے گا؟ صرف انڈیا. اس لیے انڈیا سمجھ نہیں آتی کہ یہ نریندر مودی اور جو آر ایس ایس ہے، جو ہندوتوا ہے،
یہ اتنے بڑے ملک کو، اور اس میں اتنے شاندار لوگ ہیں، ہندو قوم بہت خوبصورت ذہن کے مالک ہیں، انسان دوست ہیں، لیکن ان میں جو یہ انتہا پسندی ہے، اور انتہا پسندی کس میں نہیں ہے؟ وہ مسلمانوں میں بھی ہے، وہ ہندوؤں میں بھی ہے، وہ یہودیوں میں بھی ہے، وہ عیسائیوں میں بھی ہے۔ یہ بہت آپ دیکھیں، اس سے انہیں جان چھڑوانی ہوگی۔ اور میرا خیال ہے کہ جو 2049 تک، 2050 تک جو مودی کا ایک تھا کہ ہم نے اس پر حکومت کرنی ہے ہندوستان پر، اور مودی نے اگلا الیکشن 2029 میں جو کروانا تھا وہ اس سے پہلے ہی ہٹ جائے گا۔ کاکروچوں نے اس کا جو سیاسی بدن ہے وہ ایسے سمجھے کہ کھا لیا ہے۔ اب ایک ڈھانچہ بچا ہوا ہے، وہ کسی بھی وقت گر جائے گا۔ آج کا دن ہے، بہت شبھ ہے، بہت مبارک ہے۔ اللہ پاک امت مسلمہ کو بالعموم اور پاکستانیوں کو بالخصوص یہ دن مبارک کرے، اور ایسی خوشخبریاں ہمارے درمیان بار بار آئیں، کیونکہ یہ دفاعی معاہدہ اس کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ یہ معاشی معاہدے میں بھی تبدیل ہوگا۔ جن جن ممالک کو، ان 3 ممالک میں سے جن کو دفاع کی ضرورت ہوگی، ان کے لیے یہ تینوں ممالک دفاع کا انتظام کریں گے۔ ہاں، جو معاشی طور پر کمزور ہوں گے، ان کے لیے ان کی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے باقی 2 ممالک اپنا حصہ ضرور ڈالیں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔